बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल और आप डेली मैदान देख रहे हैं। आज इस मॉडिफाइड गाड़ी के अंदर से आप ये वीडियो देख रहे हैं। एक पेशावर के नौजवान ने ये गाड़ी ख़ुद बनाई है। इसमें लोहे का इस्तेमाल किया गया है। किस तरीके से पहले फ्रेम बनाया गया और उस पर लोहा चढ़ाया गया, कहाँ से ये डिज़ाइन इन्होंने लिया और ये गाड़ी बनाई, कितने अरसे में बनाई, कितना इस पर ख़र्चा आया, किस किस्म का इसमें इंजन इस्तेमाल हुआ है, ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे और इस नौजवान से आपकी मुलाकात भी कराएंगे और थोड़ा आपको इस गाड़ी की सैर भी कराते हैं। और हमारे साथ रहिए कि इस गाड़ी को आप अंदर से भी देख सकें और बाहर से भी देख सकें। जी तो नाज़रीन, मोहम्मद आरिफ वो नौजवान हैं कि जिन्होंने ये गाड़ी बनाई है। कैसे बनाई है आरिफ साहब और क्यों बनाई है, कहाँ से ये आपको इंस्पिरेशन मिली, कहाँ से आप मुतासिर हुए और इस गाड़ी के बनाने का मकसद भी बताइए मुख्तसर अल्फाज में। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक हो? इसका हमारे शौक़ था पहले से भी गाड़ियों का, तो क्योंकि हमारे गाड़ी का काम है तो शौक़ बना, मैं कहा चलो एक स्पोर्ट्स कार बना लेना। गाड़ियों की बारगेन है, बारगेन सेंटर है या गाड़ियों की वर्कशॉप है? गैराज है, वर्कशॉप है। तो उसमें मैंने कहा कि एक स्पोर्ट्स गाड़ी बनाता हूँ कि क्या, बाकी इंशाल्लाह हमने मेहनत की और स्पोर्ट्स गाड़ी आपने ख़ुद बनाई? जी, क्योंकि स्पोर्ट्स गाड़ियाँ तो महंगी हैं, तो आप वो अफोर्ड नहीं कर सकते थे, इसलिए आपने ख़ुद बनाई? नहीं, मैं खाली नहीं, बाकी लोग भी अफोर्ड नहीं, वो बहुत महंगी है, एक्सपेंसिव है। और बाकी मैंने कहा कि शौक़ था पहले भी, मैंने आपको और भी भाइयों को कहा इंशाल्लाह बस मेहनत की तो मेहनत। कितना अरसा लगा इसको बनाने में? इसमें तो टोटल में से ये 4 महीने लग गया टोटल। हाँ जी। और इसमें आपने इंजन फिट किया, फ्रेम बनाया, उसके ऊपर फिर ये लोहा इस्तेमाल किया? जी, पहले मैंने ड्राइंग बनाया इसका। अच्छा। उसके बाद मैंने इंजन का सेटिंग किया, फ्रेम बनाया, बाकी जो गाड़ी का पुर्जे वगैरह होते हैं ना, वो सारा मैंने सेटअप एक A to Z बनाया, फिर रोड पर निकाल लिया, ट्राई वगैरह किया, बाकी आपके सामने गाड़ी ये। अच्छा, पहले आपने इसका फ्रेम बनाया? जी हाँ। और आपने कहा कि इसकी ड्राइंग पहले बनाई, यानी किसी गाड़ी को जहन में रख के या उसकी तस्वीर रख के, किसी मशहूर कंपनी की गाड़ी, कोई नामी ग्रामी गाड़ी रख के आपने ये नहीं बनाई? नहीं, वो तो इसका वो मैंने कॉपी बनाया है, वो बुगाटी। अच्छा। वो अमेरिकन गाड़ी है, वो उसका मैंने कॉपी, क्योंकि हमारे पास वो सहूलियात तो है नहीं कि जदीद टेक्नोलॉजी, वो मशीन वो नहीं है हमारे पास, तो अपने हाथों से जो हमारे पास औजार था उसी से मैंने ये बनाया है। हाँ जी, एक मेरे अपनी जगह थी, वो उस पर मैंने ड्राइंग बनाकर फिर फ्रेम बना दिया, फिर इंजन, फिर इसका जो भी काम था ना अल्हम्दुलिल्लाह खुद किया मैंने। हाँ, काफ़ी तकलीफ़ था, काफ़ी मुश्किल थी इसमें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हौसला नहीं आ रहा और इधर तक। बाहर से ये लगती नहीं है कि ये मतलब किसी ने बनाई है, ऐसा ही लगता है कि जी इंपोर्ट हुई गाड़ी है? जी ऐसा ही है, बस मेहनत की तो अभी क्या बताओ आप। कितना खर्चा हुआ आपका इस पे? खर्चा तो मुझे टोटल नहीं किया, लेकिन 15 से अबव है इसका खर्चा। 15 लाख से? जी। तो 15 लाख में तो आपकी एक छोटी गाड़ी आ सकती थी चलाने के लिए। शौक़ की तो कोई मोल नहीं होता है, बस शौक़ की तो क्या कह सकते हैं, शौक़ का कोई मोल नहीं है। इसमें इंजन जो है वो कितना पावर का है? इसमें टर्बो इंजन हमने लगाया, वो जापानी गाड़ी का। हाँ जी। नहीं, उससे ऊपर है मेरे ख्याल में 1000 सीसी। हाँ जी। हाँ। इसमें कितने लोग बैठ सकते हैं? 2 आदमी बैठ सकते हैं, 2। जी। तो दूसरा आदमी आप किसको बिठाते हैं? दूसरा जो दोस्त मिल गया, जैसे आप आ गए, इस तरह और दोस्त भी आते हैं, एक ट्राई लगाते हैं गाड़ी का। हाँ जी। तो इसको बाहर भी निकालते हैं हयाताबाद की तरफ या पेशावर की सड़कों के ऊपर? जी बिल्कुल, सदर तक, हयाताबाद तक और ये GT रोड तक, इधर तक निकालते हैं, क्योंकि रश बहुत है ना, तो इंशाल्लाह बाकी मोटरवे पर भी इसका ट्राई करेंगे इसको निकाल। वैसे ओरिजिनल जो स्पोर्ट्स कार होती है या जो आपकी ये गाड़ी है, इसमें जब आप बैठते हैं तो क्या फीलिंग आती है? मतलब क्या वो जो शौक़ की बात है ना, तो क्या एहसास होता है जब आप इसमें बैठ के ड्राइविंग कर रहे होते हैं, लोग देख रहे होते हैं, तमाशा कर रहे होते हैं? सर बस फीलिंग तो यही आती है कि अच्छा फील कर रहे हैं ना, गाड़ी का कोई डिफरेंट फील है और गाड़ी से बहुत मुख्तलिफ है, इसका ड्राइविंग, इसका बैठना उठना सब कुछ मुख्तलिफ है। तो बाकी और लोग जब मुड़ मुड़ के देखते हैं गाड़ी को, वो तो उसका प्यार है उन लोगों का। हाँ, बहुत लोग आते हैं, तस्वीरें भी बनाते हैं और
شکر. لوگ پھر صرف گاڑی کو دیکھتے ہیں یا آپ کو بھی دیکھتے ہیں؟ نہیں مجھ سے بھی رابطہ رکھتے ہیں, تصویر اور بھی نمبر بھی مانگتے ہیں اور گپ شپ بھی لگاتے ہیں. اور یہی کوئی آفر آئی ہے آپ کے پاس کہ جی اگر آپ یہ گاڑی بیچنا چاہیں تو؟ سر بہت آفر آتے ہیں, لیکن میں یہ اس طرح سیل نہیں کرنا. میں کہہ رہا ہوں کہ ہر آدمی اس پہ حصہ لے لے نا, اس کا ڈرا نکالوں گے اس پہ. یہ اس کا قرآن اندازی پر ہم ڈال لیں گے, اس سے تقریباً 1-2 ہفتے میں اس کو نکال لیں گے قرآن اندازی کے لیے. اس پہ آپ ٹکٹ رکھیں گے, لوگ ٹکٹ خریدیں گے, پھر قرآن اندازی میں یہ جس کی ہو گئی بس کی ہو گئی. ہاں جی, ہاں جی. اچھا, کچھ لوگ ایسے بھی کرتے ہیں کہ جو بڑے بڑے یہ جو بنگلے ہیں نا, اس میں نے دیکھے بڑے بڑے گھر ہوتے ہیں, اس میں اس قسم کی گاڑیاں کڑی ہوتی ہیں, وہ چلاتے نہیں ہیں, صرف ڈیکوریشن پیس کے طور پر کڑی ہوتی ہیں وہاں پہ, تو اس کو اس مقصد کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. ہاں بالکل, یہ تو شوق کی بات ہے. بس 1 گھنٹے کے لیے, آدھا گھنٹے کے لیے لوگ نکالتے, تھوڑا سا ڈرائیو کر کے اور پھر ایک جگہ پر کھڑی کر دے اس کو. ہاں جی. اور آپ اپنا خود جو عام استعمال میں ہے گاڑی وہ بھی استعمال کرتے ہیں؟ جی ہاں, میں اپنا گاڑی عام استعمال میں یہ بھی استعمال کبھی کبھی کرتا ہوں, باقی تو میرے پاس اپنا پرسنل گاڑی ہے. ہاں جی. تو ایسا تو نہیں ہوا کہ کبھی کوئی اور بندہ اس طرح کا شوق رکھنے والا آپ کے پاس ہے کہ جی میں تو افورڈ نہیں کر سکتا, تو آپ میرے لیے اسی قسم کی گاڑی بنا دیں پشاور میں؟ جی, پشاور سے باہر بھی بہت لوگوں نے کال کیے, سعودی سے اور دبئی سے, سندھ سے بھی بہت بھائیوں نے کال کیے, پنجابی بھائی نے. وہ اس کا وہ ہے نا کہ ہم پارٹنرشپ آپ کے ساتھ کریں گے, ہمارے لیے بھی گاڑی آپ بنا لو. میں نے کہا, اس سے میں نے ٹائم مانگا ہے, میں نے کہا اس سے فارغ ہو جاؤں گا تو انشاءاللہ جس کے ساتھ نصیب ہوگا اس کے ساتھ کام کریں گے. یہ تھوڑا سا ہمیں اگر بتائیے گا کہ یہ جو اس کی باڈی آپ نے بنائی ہے, یہ اس میں سارا لوہا استعمال ہوا ہے؟ الحمدللہ سارا لوہا ہے, اندر باہر لوہا ہے. ڈیش بورڈ بھی اس کا لوہے کا ہے, سیٹ بھی لوہے کا ہے, باقی فینڈر, ڈور اور یہ ڈگی وغیرہ سب کچھ لوہے کا ہے. جی, بمپر بھی اس کا لوہے کا ہے. ہاں جی. اور شیشہ کس گاڑی کا استعمال کیا ہے؟ فرنٹ شیشہ اپنا بنایا میں نے, اپنا ڈیزائن کیا اس کا. یہ بلیٹ پروف تو نہیں ہے نا؟ نہیں, بلٹ پروف نہیں. بم پروف ہے؟ نہیں, سادہ گاڑی ہے جی. ہاں جی. اور فل سپیڈ اگر اس کو دی جائے تو کتنی سپیڈ تک یہ بھاگ سکتی ہے؟ یہ ابھی تک میں نے 80-100 تک اتنا میں نے اس کو سپیڈ دی ہے, کیونکہ رش بھی بہت ہے, سروس روڈ ہے, مین روڈ پر میں ابھی اس کو نہیں بھگا سکتا. ہاں جی. اور پشاور سے باہر بھی لے کے گئے, اسلام آباد وغیرہ؟ نہیں, ابھی تک تو نہیں گیا, بس ادھر قریب حیدرآباد اور جی ٹی روڈ, صدر تک, ادھر تک انشاءاللہ موٹر وے پر نکالیں گے اس کو. ہاں جی. اور یہ گاڑیاں بنانے کے علاوہ آپ کے کیا شوق ہیں؟ وہ شوق بس یہی گاڑیوں کا ہے, اور تو شوق نہیں ہے بس. ہاں جی. یہ انٹرنیٹ وغیرہ پہ اس قسم کی گاڑیاں دیکھی تھیں؟ جی بالکل, یوٹیوب پر میں نے بہت گاڑی اس طرح, یہ اکثر یہ پشاور یونیورسٹی میں یہ شو ہوتا ہے نا, تو اس سے میں نے یہ تھوڑا امپریس ہو کر یہ بنایا. تو اس طرح جو منفرد گاڑیاں ہوتی ہیں, ان کا جب پشاور میں کوئی شو ہوتا ہے تو اس میں نہیں لے کے گئے, یا کوئی دعوت نہیں آئی آپ کو؟ دعوت تو بہت آئی, لیکن اس ٹائم اس میں تھوڑا سا کام تھا, تو وہ تو ہوتی رہتی ہے. انشاءاللہ اگر زندگی رہا تو اگلے سال اس کا شو میں اس کا بھی دکھا, اگر قرآن اندازی میں یہ نکل گیا تو جس کا نصیب ہو پھر وہ جانے اس کے کام. ہاں جی. تو اتنا پیار سے, اتنا شوق سے آپ نے یہ گاڑی بنائی ہے, تو آپ کا دل چاہے گا کہ مطلب کسی کو آپ دے دیں قرآن اندازی کر کے؟ نہیں, دل تو نہیں چاہ رہا ہے, لیکن بات یہ بہت دوستوں نے کال کی ہے, مجھے دے دو, کافی دوستوں نے کہا, تو ایک کو دے دوں دوسرا ناراض ہوتا ہے, تو اس لیے میں نے کہا کہ اس کا ایک قرآن اندازی کرے کہ ہر آدمی اس کا حصہ لے اور جس کا نصیب میں اس کا مل جائے. اس طرح بھائی بھی ناراض نہیں ہوں گے اور باقی بھی اللہ خیر. اور یہ جب نکل جائے گی تو کوئی دوسری گاڑی بنائیں گے؟ جی, دوسری پر انشاءاللہ کام جاری ہے. ہاں, تو انشاءاللہ وہ بھی کار ہوگی, کوئی جیپ ٹائپ ہوگی؟ کار ہے, لیکن انشاءاللہ پھر بعد میں بتا دوں گا. وہ سرپرائز ہے ہماری. سرپرائز ہے سر. چلیں ناظرین, یہ سرپرائز بھی آپ بھی انتظار کیجئے, اور عارف صاحب نے بتایا کہ کوئی دوسری گاڑی بھی وہ بنانے لگے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. بہت شکریہ.